बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, ख़बरें ही ख़बरें हैं। आज बहुत बहुत ही इम्पोर्टेंट ख़बरें हैं। साइफ़र केस में सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की बरीयत का फ़ैसला चैलेंज। आज़ादी मार्च तोड़ फोड़, बानी PTI चेयर रशीद और शाह महमूद कुरैशी बरी। हाई कोर्ट ने इद्दत निकाह के केस का फ़ैसला 1 माह में करने का हुक्म दिया। PTI का सेक्रेटेरिएट जो है डी सील करने का हुक्म। शहरयार अफरीदी 9 मई वाक़यात पर I-9 में दर्ज मुकदमा में बरी। इसी तरह बिजली का शॉर्टफॉल 6113 मेगावाट तक पहुंच गया। और इलेक्शन ट्रिब्यूनल की तश्कील के मामले पर इलेक्शन कमीशन और हाई कोर्ट आमने सामने। और जो बजट पे क्या क्या कुछ गिराया गया उस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं साइफ़र केस। सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान शाह महमूद कुरैशी की बरीयत का फ़ैसला चैलेंज कर दिया गया है। FIA ने साइफ़र केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर दी। और ये देखेंगे आप, जल्दी से ये केस सुना भी जाएगा। PTI की इससे पहले बहुत सारी पिटिशन है जो पेंडिंग पड़ी हैं सुप्रीम कोर्ट में। क्योंकि असल में जो नज़र आ रहा है वो यही है कि ये मैच फिक्स खेला जाएगा इमरान खान को। चूँकि बाहर आना इमरान खान का अफोर्ड नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो अवामी इशूज़ पर बात करेंगे तो ये तो इनको गवारा नहीं है। तो इसलिए 2 साल की सज़ा का कोशिश की जाएगी कि वो दी जाए। ये क्योंकि वो साइफ़र केस जो साइफ़र गुम वाला मामला है ना, वो डालने की कोशिश अब की जाएगी सुप्रीम कोर्ट में। और टेक्निकलिटीज़ की बुनियाद पर जो है वो सज़ा की तरफ जाया जाएगा, क्योंकि ये इमरान खान को अफोर्ड नहीं कर सकते। और दूसरी तरफ आप देखें कि आज़ादी मार्च तोड़ फोड़ केस बानी PTI शेर रशीद और शाह महमूद कुरैशी बरी हो गए हैं। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने आज़ादी मार्च तोड़ फोड़ हंगामा राई से मुतल्लिक मुकदमे में बानी PTI और वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी और अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेर रशीद को बरी कर दिया। इसी तरह इद्दत केस में जो लटकाया जाने की कोशिश की जा रही थी अपना इनकी जानिब से, हुकूमत की जानिब से, कि ये किसी तरीके से लटक जाए, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट का इद्दत निकाह केस का फैसला 1 माह में करने का हुक्म। हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इद्दत केस निकाह केस की अपील का 1 माह में फैसला करने और सेशन कोर्ट को 10 रोज़ में सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त पर भी फैसला करने का हुक्म दिया है कि सज़ा मुअत्तल की जाए, उस पर भी जो फैसला किया जाए। और नज़र आ रहा है कि बुशरा बीबी की जो है सज़ा मुअत्तल होगी, इमरान खान की सज़ा मुअत्तल नहीं की जाएगी। अगर इमरान खान की सज़ा मुअत्तल भी की जाए तो ये नज़र आ रहा है कि इमरान खान को की सज़ा मुअत्तल होगी तो MPO के तहत गिरफ़्तार कर लेंगे, फिर कोई केस डाल देंगे, जैसे कि इमरान रियाज खान के साथ हुआ है। इमरान रियाज खान के साथ भी देखें आप, जुल्म हो रहा है कि एक मुकदमा खारिज कर दिया कोर्ट ने, अगले मुकदमे में गिरफ़्तार कर लिया। तो यानी कि ये जुल्म की इंतहा है। ये समझ नहीं आ रही कि ये हुकूमत क्यों कर रही है इस तरह, क्योंकि इनको ये मालूम होना चाहिए कि इनकी अपनी बारी भी लग सकती है और बहुत करीब मुझे नज़र आ रही है वो बारी। इसी तरह हाई कोर्ट का PTI का मरकज़ी सेक्रेटेरिएट डी सील करने का हुक्म। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तरीक़ इंसाफ का जो मरकज़ी सेक्रेटेरिएट है उसको डी सील करने का हुक्म दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जस्टिस सिमन रफ़त इम्तियाज़ ने महफूज फैसला जारी कर दिया। अदालत आलिया ने कहा कि CDA ने 2022 और 23 में साबका मालिकों को नोटिस जारी किया और इसकी कोई वजाहत पेश नहीं की जा सकी कि पुराने मालिक को क्यों नोटिस भेजे जाते रहे, लिहाजा उन्होंने डी सील करने का हुक्म दिया। क्योंकि ये सारी चीज़ें बोगस तरीके से करते हैं, फिर फंस जाते हैं। अदालतों के पास जनवन तरीके से कोई रास्ता नहीं होता, क्योंकि कोई चीज़ ही नहीं होती इनके पास। देखें ना कि आप पुराने मालिक को नोटिस भेज रहे हैं, तो ये वो सारी चीज़ें हैं। इसी तरह शहरयार अफरीदी 9 मई वाक़यात पर थाना I-9 में दर्ज मुकदमा में बरी हो गए हैं, उनको भी बरी कर दिया गया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के जो है उसने PTI के रहनुमा शहरयार अफरीदी और दीगर वर्कर्स को 9 मई वाक़यात पर थाना I-9 में दर्ज मुकदमा में बरी कर दिया। जुडिशल मजिस्ट्रेट मलक मोहम्मद इमरान ने महफूज फैसला सुनाया। और ये देख लें आप, मसलसल मुकदमात में इनके पास कोई नहीं है, यानी कि ये सियासी मुकदमे थे, अब तो ये साबित हो रहा है। और इसी तरह आप देखें कि पाकिस्तान में बिजली का शॉर्टफॉल जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। लोड शेडिंग की भरमार है, लेकिन कोई इस पर बात करने के लिए तैयार नहीं। बिजली का शॉर्टफॉल 6113 मेगावाट तक पहुंच गया। मुल्क भर में बिजली का शॉर्टफॉल ये है जो ये पहुंचा है। और आप देख लें कि दूसरी जानिब बिजली के बिल भी बड़े बड़े आ रहे हैं लोगों को, तो ये तो एक जुल्म हो रहा है अवाम के साथ। इसी तरह आप देखेंगे इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की तश्कील के मामले में इलेक्शन कमीशन और हाई कोर्ट आमने सामने है। इलेक्शन ट्रिब्यूनल के मामले पर इलेक्शन कमीशन में अहम इजलास हुआ और ज़राए ने बताया कि इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी ट्रिब्यूनल में अपनी नुमाइंदगी जाहिर ना करने का फैसला कर दिया है। इजलास में फैसला किया गया है कि इलेक्शन कमीशन ना इंतखाबी ट्रिब्यूनल में अपना नुमाइंदा भेजेगा और ना ही ट्रिब्यूनल में कार्रवाई में शमूलियत इख्तियार करेगा।
اور یہ ذرائع نے بتایا کہ الیکشن کمیشن اجلاس میں چیف جسٹس اور ہائی کورٹ اور جسٹس شاہد کریم کے خلاف جوڈیشل کونسل میں صدارتی ریفرنس بھجوانے پر بھی مشاورت ہوئی۔ اب آپ دیکھیں کہ جہاں پر بھی تحریک انصاف کو ریلیف ملنے کا چانس بنتا ہے الیکشن کمیشن فریق بن جاتا ہے۔ الیکشن کمیشن کو ٹریبونل کے ساتھ کیا غرض ہے؟ الیکشن کمیشن کا کوئی اپنا بندہ ہے جو جیت کر آیا ہوا ہے جو ڈی سیٹ ہوگا؟ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن مکمل سہولت کار بنا ہوا ہے، یہ ثابت ہو چکا ہے۔ لیکن ان کے خلاف کب کارروائی ہوگی، کیسے ہوگی؟ جب یہ ریٹائر ہوں گے پھر ان کے خلاف شکنجہ تیار کیا جائے گا، کسا جائے گا، اور یہ کسا جانا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ بچ نہیں پائیں گے جو کر رہے ہیں۔ یہ الیکشن کمیشن کا کام ہی نہیں بنتا کہ وہ فریق بنے۔ اور آخر میں بات کرتے ہیں بجٹ جو بم مارا گیا ہے، اس میں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کون سی چیزیں اب فوری طور پر مہنگی ہو چکی ہیں۔ موبائل، سیمنٹ، کاغذ، امپورٹڈ ملبوسات، گاڑیاں مہنگی ہو گئی ہیں، پیٹرولیم لیوی میں بھی اضافہ۔ فاقی بجٹ میں موبائل، سیمنٹ، کاغذ، امپورٹڈ گاڑیاں مہنگی اور جائیداد کی خرید و فروخت پر ٹیکس کی شرح میں اضافہ کیا گیا ہے۔ بجٹ دستاویزات کے مطابق برانڈ ملبوسات، جوتے، لیدر پروڈکٹس مہنگی کر دی گئی ہیں، جبکہ نان فائلر کے لیے خرید و فروخت اور کاروبار پر ٹیکس بڑھا دیا گیا ہے۔ اس پر میں آپ کو بتا دوں کہ نان فائلر کیا ہوتا ہے۔ آپ کا آئی ڈی کارڈ ہی آپ کو فائلر ہونا چاہیے، یہ پوری دنیا میں قانون ہے، پوری دنیا میں اس پہ امپلیمنٹیشن ہوتی ہے۔ یہاں پر جس رجسٹریشن کرائیں آپ فائلر کے لیے، بھائی ہر بندہ ٹیکس دے رہا ہے، ہر پاکستانی غریب سے غریب آدمی بھی وہ ٹیکس دے رہا ہے، ہر اشیاء پر سیلز ٹیکس ہے، ہر چیز پر ٹیکس ہے، تو وہ کیا وہ پے نہیں کر رہا؟ وہ پے کر رہا ہے لیکن فائلر نہیں ہے۔ یہ ایک نیا یہاں پر ایک مذاق بنا ہوا ہے۔ اور دوسرا، پیٹرولیم مصنوعات پر عائد پیٹرولیم لیوی میں 33% اضافہ کیا گیا ہے، جس کے تحت پیٹرول اور ڈیزل پر لیوی 60 سے بڑھا کر 80 روپے فی لیٹر کر دی گئی ہے۔ اور یہ آپ اندازہ کر لیں کہ یہ معاملہ کہاں، عمران خان کے دور میں یہ صفر تھی لیوی ٹیکس، اور آپ دیکھ لیں کہ ان کا پیٹ ہی نہیں بھر رہا کھا کھا کر، پھر کہتے ہیں جی تنقید ہوتی ہے۔ تنقید کیوں نہ ہو، آپ اپنے اخراجات کو کم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اور ایک اور مذکہ خیز خبر جو چلائی گئی، وہ مجھے اس پر بڑی حیرت ہوئی کہ جی جو جعلی سگریٹ بیچے گا نا اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اور بھائی آپ کی عقل پر تو ماتم کرنا چاہیے، سگریٹ تو ویسے ہی نقصان دہ ہے، وہ اصلی ہو یا جعلی ہو۔ آپ کو تو یہ کرنا چاہیے کہ جو یہاں پر چیزیں ہیں ملاوٹ زدہ بک رہی ہیں ان کے خلاف کریک ڈاؤن کریں۔ آپ پورے پاکستان میں کہیں سے 1 نمبر دودھ تو لے کر دکھائیں بغیر پانی کے یا بغیر کسی چیز کی ملاوٹ کے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا آپ کو مل جائے۔ کیا ان کے خلاف کارروائی ہوگی؟ کیا آپ کو جو گوشت کی دکان پر چلے جائیں تو پانی لگا ہوا گوشت آپ کو اس کے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا آپ کو مل جائے؟ اسی طرح آپ باقی چیزوں کو بھی لے لیں، مرغی کا آپ کام لے لیں، مرغی کے کام میں آپ دیکھ لیں کہ وہ ساری مرغی کے پیسے کسٹمر سے لیتے ہیں، اس کی جتنی ویسٹیج ہے وہ ساری بکتی ہے، وہ علیحدہ پیسے وہ چارج کرتے ہیں، اور ٹھیکے 10-10 20-20 لاکھ میں بڑی دکانوں کے فکس ہوئے ہیں، وہ ان کو پہلے ایڈوانس دے جاتے ہیں پیسے۔ تو یہ ہمارے معاملات ہیں جن چیزوں پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، ان چیزوں پر حکومت توجہ نہیں دے رہی، اور جو غریب آدمی ہے اس کو صرف جو ہے نا وہ دبایا جا رہا ہے، اور اس کو کہا جا رہا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے دبا دیا جائے۔ صرف اس حکومت کا مجھے ذاتی طور پر ایک کام پسند آیا، وہ بھی ویسے شروع تو عمران خان نے کیا تھا لیکن یہ بھی ان کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں، تو وہ یہ ہے کہ جو انہوں نے شاپر بیگ انہوں نے کہا کہ بند کیے جائیں، اس کا بھی متبادل ہونا چاہیے کہ دنیا میں جو شاپر بیگ ہے نا وہ چل رہے ہیں جو مٹی میں ڈیزالو ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں۔ یہ جو شاپر بیگ ہے یہ ڈیزالو نہیں ہوتا، تو یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اگر انڈسٹری بچانا چاہے تو، لیکن پتہ نہیں کیا مقصود ہے ان کو کیا نہیں ہے۔ لیکن یہ بہرحال فیصلہ ٹھیک ہے کہ اس سے آلودگی اور باقی مسائل ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں، اور پوری دنیا میں اس پر پابندی ہے، تو یہ دنیا کے ساتھ دباؤ کے تحت یہ چلا جا رہا ہے، ورنہ تو یہ بھی نہ کرتے، ان کو اس سے غرض ہی کوئی نہیں ہے۔ درخت کی کٹائیاں اور زرعی زمینیں ختم کر دی گئی ہیں، کسی نے پوچھا وہاں پر ہاؤسنگ سوسائٹیاں بن گئی ہیں، تو یہی سارا چیزیں ماحولیات۔ آج دیکھ رہے ٹیمپریچر کہاں سے کہاں پر لاہور کا چلا گیا ہے، باقی شہروں کا کہاں سے کہاں پر چلا گیا ہے، یہ ہمارے سامنے ہے۔ گرمی لوگ گرمی کی شدت نہیں برداشت کر پا رہے، یہی وجہ ہے کہ آج ہم نیچر سے دور ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے، باقی تو دعائیں کی جا سکتی ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔